Welcome to Al Hadi Foundation School. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल हादी फाउंडेशन स्कूल में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम सफ़ा नंबर 12 पर मौजूद सबक नंबर 5 पढ़ेंगे। इस सबक का नाम है अल्लाह का घर खाना काबा। पहली लाइन पर अपनी उंगली रखें और पढ़ें, खाना काबा अल्लाह का घर है। खाना काबा अल्लाह का घर है। अब इस लाइन में मुश्किल इन अल्फाज को हम तोड़ के साथ पढ़ना सीखेंगे। लफ्ज़ खाना, खे अलिफ खा नून है ना, खाना काबा क्याफ आइन का बे है बा, खाना काबा अल्लाह का घर, गाफ है की बनी गे घाफ गाफ रे घर, खाना काबा अल्लाह का घर है। दूसरी लाइन पर अपनी उंगली रखें और पढ़ें, खाना काबा मक्का में है। खाना काबा मक्का में है। मक्का एक जगह का नाम है। खाना काबा मक्का में है। लफ्ज़ मक्का मीम क्याफ मक क्याफ है का, मक्का। तीसरी लाइन पर अपनी उंगली रखें और पढ़ें, हम सब खाना काबा की तरफ मुँह करके नमाज पढ़ते हैं। हम सब खाना काबा की तरफ मुँह करके नमाज पढ़ते हैं। अब इस लाइन में लफ्ज़ मुँह मीम नून दो चश्मी है, मुँह, नमाज नून मीम अलिफ मा नमाज़े नमाज, पेड़े पढ़ हे ते बड़िए ते पढ़ते। हम सब खाना काबा की तरफ मुँह करके नमाज पढ़ते हैं। इसे किबला कहते हैं। खाना काबा को किबला कहा जाता है। वो इसलिए कि हम खाना काबा की तरफ मुँह करके नमाज पढ़ते हैं, तो खाना काबा को किबला कहा जाता है। चौथी लाइन पर अपनी उंगली रखें और पढ़ें, यहाँ मुसलमान हज और उम्रा करने आते हैं। इस लाइन को एक बार फिर पढ़ें, यहाँ मुसलमान हज और उम्रा करने आते हैं। लफ्ज़ यहाँ, इसको तोड़ के साथ पढ़ेंगे, ये है अलिफ हा यहाँ नून गुन्ना, यहाँ मुसलमान मीम सीन लाम सल मीम अलिफ मा मुसलमा नून मुसलमान, हज हे जीम हज, उम्रा आइन मीम रे है रा उम्रा। यहाँ मुसलमान हज और उम्रा करने आते हैं। यानी खाना काबा एक ऐसी जगह है कि जहाँ मुसलमान अपनी इबादत की अदायगी करने के लिए जाते हैं। हज इस्लाम का एक बड़ा अहम रुकन है, इसलिए मुसलमान अपने इस रुकन की अदायगी के लिए खाना काबा जाते हैं। पांचवी लाइन पर अपनी उंगली रखें और पढ़ें, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के घर से बुतों को निकाल फेंका था। इस लाइन को एक दफ़ा फिर पढ़ें, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के घर से बुतों को निकाल फेंका था। अब इस लाइन से मुश्किल अल्फाज को तोड़ के साथ पढ़ेंगे, हमारे हे मीम अलिफ मा रे बड़िए रे, हमारे नबी नून बे छोटी ए बी नबी, बुतों बे ते बुत ते वाव तो नून गुन्ना बुतों, निकाल नून
کاف الف کا لام نکال پھینکا پے ہے کی بنی پھے یہ پھے نون کاف الف کا پھینکا تے ہے کی بنی تھے ہے الف ہا تھا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے گھر سے بتوں کو نکال پھینکا تھا۔ صفحہ نمبر 12 پر آپ کو ایک تصویر نظر آ رہی ہے، یہ تصویر خانہ کعبہ کی ہے۔ خانہ کعبہ کے اندر اسلام سے پہلے وہاں پر جو لوگ موجود تھے انہوں نے اللہ کے گھر یعنی خانہ کعبہ کے اندر بہت سے بت رکھے ہوئے تھے اور وہ لوگ ان بتوں کی عبادت کرتے تھے، ان کی پوجا کرتے تھے۔ تو چونکہ ہم مسلمان ہیں، ہمارا دین اسلام ہے اور ہمیں صرف ایک اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ہمیں اسی بات کی تعلیم دی، تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے گھر سے ان بتوں کو نکال پھینکا تھا۔ اب چھٹی لائن پر اپنی انگلی رکھیں اور پڑھیں، خانہ کعبہ کے نزدیک کنویں سے جو پانی نکلتا ہے اسے آب زمزم کہتے ہیں۔ اس لائن کو ایک دفعہ پھر پڑھیں، خانہ کعبہ کے نزدیک کنویں سے جو پانی نکلتا ہے اسے آب زمزم کہتے ہیں۔ اب اس لائن میں سے مشکل الفاظ کو توڑ کے ساتھ پڑھیں گے۔ لفظ نزدیک، نون زے نز دال یہ دی کیاف نزدیک، کنویں کیاف نون کم واو کم حمزہ یہ نون گنا کنویں، پانی پے الف پا نون چھوٹی ہے نی پانی، نکلتا نون کاف لام کل نکل تے الف تا نکلتا، آب زمزم الف مد آ بے آب زے میم زم زے میم زم آب زمزم، کہتے کاف ہے کہتے بڑی یہ تے کہتے۔ اس لائن کو ایک دفعہ پھر پڑھیں، خانہ کعبہ کے نزدیک کنویں سے جو پانی نکلتا ہے اسے آب زمزم کہتے ہیں۔ آب زمزم کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس پانی سے شفا حاصل کی جاتی ہے۔ یہ دنیا کا پاک صاف اور خالص پانی ہے۔ ہم مسلمانوں کا عقیدہ ہے، ہمارا اس بات پر یقین ہے کہ آب زمزم سے شفا حاصل کی جاتی ہے، اس سے تمام بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ آب زمزم پیتے وقت جو دعا مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے۔ حج اور عمرہ کر کے جب مسلمان واپس آتے ہیں تو یہ پانی اپنے ساتھ لاتے ہیں، کیونکہ اس سے شفا حاصل کی جاتی ہے، اس سے بیماریاں دور ہوتی ہیں، اور ایک دوسرے کو یہ پانی تحفے کے طور پر دیتے ہیں۔ اسے آب زمزم کہتے ہیں۔ یہ خانہ کعبہ کے قریب ایک کنواں ہے جہاں سے یہ پانی نکلتا ہے۔ اس سبق کو بار بار سنیں اور یاد کریں، اور اس سبق کا کام اپنی اسلامیات کی کاپی پر لکھیں۔